वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द टाइम लाइन। बेलहर पाकिस्तान और भारत की तारीख में एक और सया बाब लिखा जा चुका है ऑपरेशन सिंदूर के नाम से। 7 मई 2025 एट मिडनाइट भारत ने पाकिस्तान पर फ़ज़ाई हमले की और 9 मकामात को निशाना बनाया। इस हमले की पीछे असल कहानी क्या है, पाकिस्तान और भारत का इस पर क्या मौक़िफ़ है, इंटरनेशनल कम्युनिटी का क्या कहना है और इस हमले का मुस्तकबिल क्या होगा। आज हम इस हमले का एक तनकीदी जायज़ा लेंगे और आपके सामने कुछ फैक्ट्स पेश करेंगे। तो वीडियो के अंत तक देखिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो शुरू करते हैं। भारत का क्या बयानिया है। दरअसल भारत का कहना है कि ये जो ऑपरेशन सिंदूर है ये बिल्कुल फोकस्ड, मय्यड और गैर तशद्दुद अंगेज़ था। उनका मकसद पाकिस्तान में मौजूद TRF के साथ मुंसलिक लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद के सेफ हेवन्स को या ठिकानों को निशाना बनाना था। इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कहा कि उन्होंने लगभग 9 मकामात को टारगेट बनाया, जिनमें कोटली, मुजफ्फराबाद और बावलपुर शामिल थे। भारत की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने मज़ीद कहा कि उन्होंने पाकिस्तान के जो मिलिट्री अहदाफ हैं उनको अटैक करने से परहेज़ किया है। एक्स पर खूब चर्चा हुई और #पहलगाम टेरर अटैक के नाम से वहाँ पर मुहिम चली और उसे इस अटैक को, ऑपरेशन सिंदूर को जस्टिफाई करार दिया गया। पाकिस्तान का क्या मौक़िफ़ है। पाकिस्तान उसे जंग का रद्द-ए-अमल और बिला जवाज़ जारहियत करार देता है। दावा करता है कि उसने आम शहरियों को निशाना बनाया। मिसाल के तौर पर मुजफ्फराबाद में बिलाल मस्जिद पर हमला हुआ और उसको निशाना बनाया। इस हमले में लगभग 26 लोग शहीद हुए और 40 लोग ज़ख्मी हुए। पाकिस्तान के DG ISPR ने कहा कि जवाबी कार्रवाई में उन्होंने भारत के 5 जहाज़ मार गिराए, जबकि भारत कहता है कि सिर्फ 3 क्रैशेस हुए हैं। दरअसल जो भारत के जो इल्ज़ामात हैं पहलगाम अटैक को लेकर के उसमें पाकिस्तान मुलव्वस है, इनको पाकिस्तान ने रद्द किया है, रिजेक्ट किया और कहा है कि ये इंडिया का एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। जबकि पाकिस्तान जो है दुनिया में कहीं भी टेरर अटैक्स को कंडेम करता है और इस टेररिज्म से सबसे ज़्यादा मुतासर पाकिस्तान हुआ है। सिर्फ यही नहीं, पाकिस्तान ने कहा है कि वो इस हमले का भरपूर जवाब देंगे और यहाँ उन्होंने UN के चार्टर के आर्टिकल 51 का भी हवाला दिया जिसमें सेल्फ डिफेंस का जिक्र है और पाकिस्तान UN चार्टर के मुताबिक यह हक रखता है कि वो जवाबी कार्रवाई भी करे। अगर बात करें इंटरनेशनल कम्युनिटी की तो अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने इसे शर्मनाक करार दिया है इस वाक़े को और उम्मीद ज़ाहिर की है कि ये जल्द ख़त्म हो जाए। जबकि सेक्रेटरी हारजा मार्को रूबियो ने दोनों मुल्कों के सलामती कौंसिल के मशीरों से रब्ता भी किया है। अमेरिका भारत के सेल्फ डिफेंस को की हिमायत भी करता है, लेकिन स्टेबिलिटी को यानी इस्तेहकाम को तरजीह भी देता है। उसके साथ अगर हम देखें तो जो अमेरिका के ताल्लुकात हैं भारत के साथ स्ट्रेटजिक, उनको पाकिस्तान पर फोकियत भी देता है। UN के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने मैक्सिमम रिस्ट्रेंट की बात की है, यानी कि हद से ज़्यादा तहम्मुल का मुतालबा किया है। सिर्फ यही नहीं बल्कि न्यूक्लियर पावर्स के दरमियान तसादम से खबरदार भी किया। उनका कहना था कि दुनिया जो है दो न्यूक्लियर पावर्स के दरमियान एक और कन्फ्रंटेशन को अफोर्ड नहीं कर सकती है। इससे पहले भी जो है दुनिया में अगर देखें तो यूक्रेन की और रशिया की वार चल रही है, पैलेस्टाइन और इजराइल को देख लें। तो इसलिए ये इट वुड बी डिफ़िकल्ट फॉर द वर्ल्ड टू अफोर्ड अनदर वार बिटवीन 2 न्यूक्लियर पावर्स। चीन की वजारत खारजा ने भारत के इस एक्ट पर अफसोस का इजहार किया और अमन की अपील की। चाइना जो कि पाकिस्तान का ऑल वेदर फ्रेंड है, उसने पाकिस्तान की खूब हिमायत भी की, लेकिन डायरेक्टली उसमें इन्वॉल्व होने से उससे ग्रेज किया। दीगर ममालिक की बात करें तो बरतानिया ने कश्मीर में सफ़र करने से मना किया, जबकि मुस्लिम वर्ल्ड की तरफ जाएं तो वहाँ सऊदी अरब और ईरान ने तशवीश का इजहार किया, लेकिन कोई अमली तौर पर कोई कदम नहीं उठाया गया। दोस्तों, इंटरनेशनल लॉ क्या कहता है। UN के चार्टर के आर्टिकल 51 जो सेल्फ डिफेंस की बात करता है, उसके मुताबिक अगर एक स्टेट पर कोई दूसरी स्टेट आर्म्ड अटैक करती है तो पहली स्टेट को यह हक हासिल है कि वो रिटेलिएट करे अपने सेल्फ डिफेंस के लिए, जिसे भारत भी ऑपरेशन सिंदूर के लिए पेश करता है। लेकिन दूसरी तरफ हम अगर देखें तो जिनेवा कन्वेंशंस 1949 उसके मुताबिक आर्म्ड अटैक्स में आम शहरियों को निशाना नहीं बनाया जा सकता, लेकिन ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान के मौक़िफ़ के मुताबिक आम शहरियों को निशाना बनाया गया और इसमें लगभग 46 लोग ज़ख्मी हुए और 26 के करीब की अमवात शहीद हुए। तो ये भी यहाँ पर जिनेवा कन्वेंशंस की वायोलेशन है। भारत का ये कहना है कि पहलगाम अटैक में पाकिस्तान मुलव्वस था, जिसके भारत के पास कोई एविडेंसेस नहीं है। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर वहाँ पर अटैक करना, फ़ज़ाई हमले करना, 9 मकामात को निशाना बनाना और ये कहना है कि उन्होंने दहशतगर्दों के सेफ हेवन्स को निशाना बनाया है।
یہاں پہ بھارت کا موقف کمزور دکھائی دیتا ہے کیونکہ ان کے پاس کوئی ایویڈنس موجود نہیں ہے جس میں یہ پتہ چلا کہ پاکستان کی پہلگام اٹیک میں اس کی انوالومنٹ تھی یا نہیں تھی۔ اگر ہم تنقیدی جائزہ لیں تو دونوں ممالک کا سیلف ڈیفنس کا بیانیہ باہمی خلاف ورزیوں کو نظر انداز کرتا ہے۔ سیز فائر کی کمزوری بار بار جھڑپوں سے آزمائی گئی بین الاقوامی قانون کا اطلاق غیر مصدقہ نیت پر منحصر ہے جو دہشت گردی کے فائدے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے۔ دوستو، بھارت کی فضائی حملوں کے بعد کا جو ماحول ہے وہ فیئرفل ہے، خوف زدہ ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ انڈیا میں بھی، لیکن اس کی کاسٹ بہت زیادہ ہوگی۔ یہ وقت نیوکلیئر وار کا نہیں ہے، یہ وقت کوآپریشن کا ہے اور جو سیریس ایشوز ہوتے ہیں ان کو ڈپلومیٹیکلی سالو کرنے کا ہے۔ پہلگام اٹیک پہ پاکستان نے کنڈیمن کیا اور پاکستان ہمیشہ سے کرتا آ رہا ہے، لیکن بغیر کسی ثبوت کے، ایویڈنسز کے بھارت کا حملہ کرنا یہ نہ صرف بائی لیٹرل ایگریمنٹس کی وائلیشن ہے بلکہ انٹرنیشنل لا کی بھی وائلیشن ہے۔ آپریشن سندور دہائیوں پرانے کنفلکٹس کو بڑھاتا ہے جہاں بھارت اور پاکستان اپنے مخالف بیانیوں پر قائم ہیں جن کے پاس ایویڈنسز کمزور ہیں۔ ایسے میں انٹرنیشنل اپیلز جو ہیں وہ بھی کمزور دکھائی دے رہی ہیں، قانونی اور سیز فائر ایگریمنٹ جو ہیں وہ ٹوٹ رہے ہیں۔ موجودہ کشیدگی انسانی اور معاشی استحکام کو خطرے میں ڈالتی ہے جہاں کشمیر ہمیشہ کی طرح اس تنازع کا مرکز ہے۔ دوستو، پاکستان اور بھارت میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے بہت گہرے اثرات ہوں گے، نہ صرف اکنامک، پولیٹیکل، کلچرل بلکہ انوائرمنٹل امپیکٹس بھی ہمیں دیکھنے کو ملیں گے۔ دونوں نیوکلیئر پاورز ہیں، دونوں کنٹریز کو مل کر دہشت گردی کے خلاف لڑنا چاہیے بجائے اس کے کہ ایک کنٹری دوسرے پر الزام لگائے وداؤٹ ایویڈنسز۔ یہ وقت وارز کا نہیں ہے، یہ وقت جو ہے کوآپریشن کا ہے، اکنامک کوآپریشن کا۔ دونوں ساؤتھ ایشین اسٹیٹس ہیں، پاورفل اسٹیٹس ہیں، انہیں اپنے ایشوز جو ہیں جو دہائیوں پرانے ایشوز جو ہیں ان کو ریزالو کرنا چاہیے، وارز کے تھرو نہیں، ڈپلومیسی کے تھرو۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی بھارت میں کچھ اس طرح کا انسیڈنٹ ہوا ہے تو انہوں نے فی الفور الزام جو ہے پاکستان پر لگایا ہے، جبکہ پاکستان نے ہمیشہ ان سے ایویڈنس مانگا ہے۔ ایسے میں بھارت کو اب ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور پاکستان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ کو پریارٹی دینی چاہیے بجائے اس کے کہ پاکستان پہ الزامات کی بمبارڈمنٹ کی جائے۔ اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ چاہے لمیٹڈ وار ہو یا فل فلیج وار ہو، نقصان ہمیشہ عام لوگوں کا ہوتا ہے، ان کی جانیں جاتی ہیں، وہ زخمی ہوتے ہیں، ان کی پراپرٹی ڈیمیج ہو جاتی ہے۔ تو جو پولیٹیکل لیڈ کلاس ہوتا ہے دونوں ممالک کی، ان کو کانشیس ڈیسیژن لینے چاہیے، کیوں وار سے ہمیشہ کولیٹرل ڈیمیج ہوگا، کبھی بھی پیس نہیں آئے گا۔ پیس کے لیے ضرورت ہے اس امر کی کہ دونوں ممالک آپس میں اکنامک ٹائز کو اسٹرینتھن کریں، مضبوط کریں اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس کو بڑھائیں، ریلیشنز کو اسٹرانگ کریں اور انٹرنیشنل کمیونٹیز کو انوالو کریں، تھرڈ پارٹیز کو انوالو کریں اپنے ڈسپیوٹس کو ریزالو کرنے کے لیے۔ جتنے بھی بائی لیٹرل ایگریمنٹس ہیں پاکستان اور انڈیا کے بیچ، ان کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کرنا چاہیے اور اکنامک کوآپریشن کی طرف جانا چاہیے۔ تب ہی دونوں ممالک میں جو عوام جو ہے، پیپل جو ہیں، وہ خوشحال ہوں گے۔ دوستوں، اس ویڈیو میں ہم نے پرٹیکولرلی نہ تو پاکستان اور نہ ہی انڈیا کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے، بلکہ ہم نے دونوں ممالک کی جو ان کو نیریٹو ہے اس کو آپ کے سامنے پیش کیا، انٹرنیشنل کمیونٹی کا کیا کہنا ہے، اور آپ کے سامنے ایک ٹرو پکچر پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب فیصلہ آپ کا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا وار ہی ایک پاسبل سولوشن ہے جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ڈسپیوٹس ہیں ان کو حل کرنے کا، یا پھر کوئی اور وے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ اگر آپ کی ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹ کیجیے، اسے شیئر کیجیے اور ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں نئے چیپٹر کے ساتھ کسی نئے ویڈیو میں۔ خوش رہیے، اسٹے بلیسڈ۔